जनूबी पंजाब में आलमी वबा कहर ढाने लगी। कातिल कोरोना मजीद 13 जिंदगियां निकल गया। सरगोदा में 6, मियांवाली 2, बहावलपुर 1 और मुल्तान में 4 अफराद जाँ बहक। निश्तर मेडिकल यूनिवर्सिटी के असिस्टेंट प्रोफेसर डॉक्टर शाहिद मंसूर निजामी भी कोरोना से जाँ बहक। हलाकों की मजमूई तादाद 546 तक पहुंच गई। कोरोना के वार्ड दिन ब दिन तेज होने लगे। सरगोदा में एक ही रोज में 58 अफराद कोरोना का शिकार। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू सरगोदा मोहम्मद शाहरुख न्याज भी कोरोना में मुब्तला। रहीमिया खान में 30 अफराद का कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया। निश्तर अस्पताल मुल्तान में 21 नए केसेस सामने आ गए। 17 की हालत तशवीशनाक, 4 वेंटिलेटर पर मुंतकिल। डीजी खान में भी 3 अफराद में वायरस की तस्दीक। मुतासरा अफराद की मजमूई तादाद 2810 हो गई। बहावलपुर में कोरोना से बचाव के लिए इंतजाम। सिविल अस्पताल बहावलपुर में नए आईसीयू वार्ड का इफ्तिताह। कमिश्नर जफर इकबाल ने प्रिंसिपल कायद-ए-आज़म मेडिकल कॉलेज के हमरा नए आईसीयू का इफ्तिताह किया। शहर आलिया की खूबसूरती दागदार करने वालों को जेल की हवा खाना पड़ेगी। कमिश्नर मुल्तान जावेद अख्तर महमूद का वॉल टॉकिंग करने पर जुर्माने और जेल भेजने का हुक्म। तजावजात के खात्मे और स्ट्रीट लाइट्स बहाल करने की हिदायत। उधर मुजफ्फरगढ़ म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन का तजावजात के खिलाफ ऑपरेशन। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल के तरफ में तजावजात हटा दी गई। मुजफ्फरगढ़ में स्मोक की रोकथाम के लिए महकमा ज़राअत मुतहरिक। फसलों की बाकियात को आग लगाने पर 3 मुकदमा दर्ज। 13 इस्तगासे एफआईआर के लिए जमा। मुल्तान में एमएनए अहमद हुसैन डहर के खिलाफ इंतखाबी उजरदारी केस की समाअत। कौमी असम्बली के हल्का 154 से सैयद अब्दुल कादिर गिलानी हाईकोर्ट मुल्तान बेंच में पेश। जज जस्टिस आसिम हफीज ने वकला के दलाइल सुने। आजाद अदलिया पर एतमाद है, फैसला जो भी आया तस्लीम करेंगे। अदालती समाअत के बाद सैयद अब्दुल कादिर गिलानी की गुफ्तगू। मेरा नोटिफिकेशन सेक्रेटरी इतलात का करने के बाद दूसरा क्यों किया गया? मुद्दई नबील कुरैशी पीटीआई की आला क़यादत के खिलाफ बहावलपुर अदालत पहुंच गया। जज बाबर नदीम ने मरकजी जनरल सेक्रेटरी आमिर कियानी, सदर पीटीआई यूथ विंग मौला बख्श सोमरो समेत दीगर रहनुमाओं को 14 दिसंबर को तलब कर लिया। मुल्तान में मरीजों को मिलेंगी सेहत की बेहतर सहूलियात। नेशनल अस्पताल में नए ऑपरेशन थिएटर का संगे बुनियाद रख दिया गया। पहले मरहले में रिकवरी और रिसेप्शन सेंटर बनाने का फैसला। ऑपरेशन थिएटर ब्लॉक पर 15 करोड़ रुपए से ज्यादा लागत आएगी। सेक्रेटरी सेहत अजमल भट्टी की जेर सदारत इजलास। मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स के हवाले से अहम फैसले। मुल्तान में शायकीन क्रिकेट के लिए अच्छी खबर। स्पोर्ट्स ग्राउंड की ताज़ीनो आराइश का काम तेजी से जारी। 12 मिलियन की लागत से फ्लड लाइट्स की तनसीब का काम मुकम्मल कर लिया गया। उधर रोही की खबर पर एक्शन। बास्केटबॉल अरीना की ताज़ीनो आराइश का काम शुरू कर दिया गया। ओवरसीज पाकिस्तानियों के केसेस में ताखीर बर्दाश्त नहीं की जाएगी। डिप्टी कमिश्नर मुल्तान आमिर खटक ने सऊदी अरब में मुकीम साइल का 3 साल से जेर इल्तवा मसला हल कर दिया। साइल को फरोख्तुनिंदा की मौका पर मौजूद जमीन से 12 मरले का कब्जा दिलाने का हुक्म। 19 ओवरसीज केसेस के फैसले सुनाए। मुल्तान की बोसीदा सीवरेज लाइन की तब्दीली का काम जारी। एमडी वासा नासिर इकबाल की जेर सदारत इजलास। डिसिल्टिंग और तरक्याती मंसूबों का जायजा लिया। मंसूबे के दौरान हिफाजती इकदाम यकीनी बनाने की हिदायत। जहानिया में सब्जियों की कीमतों में होशरुबा इजाफा। अदरक की 7वीं और लहसुन की 3री सेंचुरी मुकम्मल। सब्ज मिर्च 200, टमाटर की कीमत 150 रुपए से तजावज कर गई। शहरियों का जिला इंतजामिया से कीमतों में कमी का मुतालबा। उधर भक्कड़ सब्जी मंडी शहर से बाहर मुंतकिल न होने पर ट्रैफिक जाम मामूल बन गया। आधे आड़ती, सरकारी मंडी और दीगर ने शहर में निजी मार्केट में काम शुरू कर दिया। फिर जुर्माना। गवर्नमेंट बॉयज डिग्री कॉलेज लोधरा 10 साल से अपग्रेडेशन का मुंतजर। 1000 तलबा के लिए सिर्फ 10 क्लासरूम्स मौजूद। वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट न होने के बाद साफ पानी तक मुयसर नहीं। डायरेक्टर कॉलेजेस ने मसाइल का हल फंड्स की मंजूरी से मशरूत कर दिया। मैलसी के मोहल्ला दोहराहटा में वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट गैर फाल। बिल्डिंग खंडरात का मंजर पेश करने लगी। लाखों रुपए की ग्रांट से शुरू होने वाला मंसूबा ताहाल नामुकम्मल। शहरी साफ पानी की बूंद बूंद को तरस गए। साफ पानी न मिलने से बच्चे बूढ़े बीमारियों में। बिहाड़ी में लाइब्रेरी ग्राउंड की हालत जार। मुनासिब देखभाल न होने के बाद दीवारें टूट फूट का शिकार। कीमती सामान चोरी होने का इंकशाफ। खिलाड़ियों का इंतजामिया के खिलाफ एहतजाज। हुकाम बाला से नोटिस लेने का मुतालबा।
ملتان ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے ملازمین کا احتجاج رنگ لے آیا. کمپنی ورکرز کی تنخواہوں کا مسئلہ حل. تمام ملازمین کی تنخواہیں ان کے بینک اکاؤنٹس میں منتقل کر دی گئیں. کاشتکار مایوس نہ ہوں، آئندہ 2 سے 3 سال میں کپاس کی صورتحال بہتر ہو جائے گی. سیکرٹری زراعت جنوبی پنجاب ثاقب علی عطیل نے خوشخبری سنا دی. بولے کپاس کے اچھے بیج اور پیسٹ کنٹرول کے لیے ریسرچ کا عمل جاری ہے. رحیمیہ خان میں کسانوں اور زمینداروں کو خریداری پر سبسڈی ملے گی. کپاس کی فی ایکڑ پیداوار میں اضافہ کرنے کے لیے محکمہ زراعت کا کسان دوست اقدام. پنجاب کی 54 تحصیلوں میں فی ایکڑ 1000 سبسڈی دینے کا فیصلہ. 50 ایکڑ آبپاشی زرعی اراضی کے مالک فرد یا گروپ کی شکل میں 24 دسمبر تک درخواست دینے کے لیے زخمی. گورنمنٹ آف پنجاب اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا اہم فیصلہ. اسکول اساتذہ اپنے تبادلے کے لیے درخواست دے سکے گا. انفرادی طور پر اس سے قبل درخواست دینے کی اجازت نہیں تھی. عدالتی فیصلے پر اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی جانب سے احکامات جاری. پیسکو کے ایڈیشنل ڈائریکٹر پی آر طاہر شیخ کی گریڈ 19 میں ترقی. طاہر شیخ ڈائریکٹر پبلک ریلیشنز میپ کو تعینات. مراسلہ جاری. ملتان میں پاکستان بیت المال کی جانب سے خصوصی افراد کی بحالی کی جانب بہترین اقدام. خصوصی افراد کو ان کی بنیادی ضرورت کی اشیاء مفت فراہم کرنے کا اعلان. کسٹمائزڈ وہیل چیئرز، مصنوعی اعضاء، اعلی سماعت اور سفید چھڑی مفت فراہم کی جائے گی. خصوصی افراد کو 10 سے 25,000 دیے جائیں گے. سیکرٹری ہیلتھ جنوبی پنجاب محمد اجمل بھٹی کا ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفس ملتان کا دورہ. ایڈیشنل سیکرٹری ہیلتھ طارق محمود اور سی او ہیلتھ ارشد ملک کے ہمراہ انتظامات کا جائزہ لیا. سینٹر میں فیملی فولڈر کے حوالے سے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے افسران کو ٹریننگ دی. سی او ہیلتھ بہاول نگر انعام اللہ خان کا تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال ہارون آباد کا دورہ. ڈاکٹرز اور عملہ کی دوڑیں لگ گئی. متعدد ڈاکٹرز اور عملہ ڈیوٹی سے غائب. مریضوں کو ادویات کی عدم فراہمی پر سی او نے نوٹس لے لیا. ہسپتال میں مریضوں کے لیے فوری ادویات خریدنے کی ہدایت. چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن اینڈ ویلفیئر بیورو پنجاب سارہ احمد کی ملتان بیورو آمد. چیئرپرسن سارہ احمد نے رہائش پذیر بچوں سے ملاقات کی اور مختلف شعبہ جات کا معائنہ کیا. ادھر ڈیرہ غازی خان میں سردار فتح محمد بزدار انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کا دورہ کیا. ہسپتال میں جاری ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا. رحیمیہ خان میں ماحول دوست زگ زیگ ٹیکنالوجی بھٹے کی آگاہی کے حوالے سے سیمینار. ضلع انتظامیہ کی جانب سے بھٹا مالکان کو زگ زیگ بھٹوں کے حوالے سے آگاہی دی گئی. ڈپٹی کمشنر علی شہزاد کا کہنا ہے کہ ضلع میں اب روایتی بھٹے نہیں چلنے دیں گے. ڈسٹرکٹ بار ڈی جی خان میں ایک روزہ فری میڈیکل کیمپ. ڈسٹرکٹ سیشن جج شاذب سعید نے کیمپ کا افتتاح کر دیا. کیمپ میں شہریوں کا چیک اپ، امراض کی تشخیص اور مفت ادویات تقسیم کی گئی. اور سرگودا میں موسم سرما کی پہلی بارش. سردی سے لطف اٹھانے کے لیے شہری باہر نکل آئے. سموسے، پکوڑے، پراٹھے اور چائے کے سٹالز پر رش. محکمہ موسمیات نے 24 گھنٹوں کے دوران وقفے وقفے سے ہلکی بارش کی پیش گوئی کر دی.